जो अभी थोड़े दिन पहले आलम इस्लाम में समझता हूँ कि उनके दिलों को इन्होंने और ज़्यादा उबारा. واقعا قلب ما با غزه میتپد، قلب تمامی جهان اسلام با غزه میتپد و کاری که جناب علی فرمودید، کاری که جمهوری اسلامی ایران فرموده، این کاری بود که واقعا دل ما رو شاد کرده و خنک کرده، واقعا ما رو شاد کرده. पाकिस्तान के दरमियान जो मुआहदात हैं इंशाअल्लाह ये एक नई जेद नए रास्ते इंशाअल्लाह पैदा करेंगे जो पाक ईरान के दरमियान. दुआए बंदे این است که انشالله بین ایران و پاکستان اون قراردادهایی که داره بسته میشه انشالله به تحقق خواهد یافت، انشالله خواهد رسید. خیلی متشکرم. ما به شما افتخار داریم که یک ملتی مثل شما داریم. ما هم به ملتمون افتخار میکنیم، هم به رزمندگانمون افتخار میکنیم، هم به امت اسلامی که امروز به حمدالله جلوه های زیباش در بین مردم پاکستان، مردم با بصیرت پاکستان که حمایت جدی خودشون رو همواره از مظلومان از فلسطین از غزه اعلام کردن و بیزاری خودشون رو از رژیم صهیونیستی و از حامیان رژیم صهیونیستی امریکا و غربی هایی که حامی رژیم صهیونیستی بارها اعلام کردن و این وحدت بین ایران و پاکستان وحدت ناگسستنی است انشاءالله. कह रहे हैं कि हमें भी अपनी कौम पर बहुत नाज है जैसे आपको है, हमें अपने मुजाहिदों पर बहुत ज़्यादा नाज है और हमें मुमलिकत पाकिस्तान के इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के भी जो हमारे भाई बहन हैं और हुकूमत है उसने जिस तरह से एक ठोस अंदाज से सह्यूनी क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ एक मौक़िफ़ हमारे साथ मिलकर इख्तियार किया है वो बहुत ही ज़बरदस्त है और वो बहुत ही काबिल दीद है और हम समझते हैं कि ये एक ऐसा बंधन है कि जो जुज़्व ला यनफ़क की तरह और एक यानी बिल्कुल ना अलग होने वाले रिश्ते की तरह एक अटूट बंधन बन चुका हुआ है हमारा. दुआ में भी इसी चीज़ का जिक्र किया है. همچنانی که رهبر معظم ما فرمودند پیروز این میدان فلسطینی ها و مردم مظلوم غزه هستند و نابودی از آن رژیم صهیونیستی و حامیان او خواهد بود انشاءالله. कह रहे हैं कि हमारे सुप्रीम लीडर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान भी यही बात कहते हैं कि इस जंग के अंदर इंशाल्लाह गज़ा वाले फ़लस्तीन वाले जीतने वालों में से होंगे, विनर्स होंगे और जो नाबूदी है और जो तबाही है वो सह्यूनियों की होगी और इसराइलियों की होगी. और हमारे वज़ीर आज़म ने जो कहा है कि ये आपका दूसरा घर है पाकिस्तान. नखस्त वज़ीर ما فرمودند که این خانه دوم شما است، این خانه دوم شما. همینطور ما در پاکستان در لاهور احساس به هیچ عنوان بیگانگی نمی کنیم و احساس میکنیم در بین مردمی هستیم که این مردم از جهت اعتقادی و دینی و روحیه انقلابی در کنار مردم ایران هستند و ما هم در بین این مردم احساس خودمانی بودن میکنیم کاملا. मैं भी यहाँ पर बिल्कुल भी अजनबियत का एहसास नहीं होता, कतअन भी अजनबियत का एहसास नहीं हुआ और हमने ये नोट किया है कि हम ये यहाँ के लोगों के अंदर एक ख़ास किस्म की जज्बात पाए जाते हैं, ख़ास किस्म की जो है वो हमारे साथ वाबस्तगी पाई जाती है कि जो हमें आपस में जोड़े रखती है. जज्बात नेशन आपसे प्यार करती है पाकिस्तानी. मिल्लत कुल्ल मिल्लत ما با شما عشق می‌ورزه به شما. ما دوست داشتیم که در اجتماع پرشور مردم لاهور میتونستیم در اون اجتماع با مردم عزیز لاهور و پاکستان سخن بگیم، لکن شرایط و وضعیت به نحوی شد که این امکان پذیر نشد. اما من از همینجا به مردم بسیار متدین با بصیرت انقلابی و دلسوز لاهور درود میفرستم. कह रहे हैं कि मैं तो चाह रहा था कि एक अवामी सा जो है वो जलसा मुनक्किद किया जाता और मैं बाकायदा अवाम के एक बड़े जो है वो ग्रोह से और इज्तिमा से खिताब करता, अवामी इज्तिमा से खिताब करता, लेकिन किसी वजूहात की वजह से जो है वो कंडीशनलिटीज़ ऐसी रही कि ऐसा मुमकिन ना हो पाया. लेकिन मैं एक बार फिर पाकिस्तान के अवाम जो एक इनकलाबी और इनकलाबी अंदाज से जो हैं हमारे इनकलाब की तरह हमारे नज़दीक हैं और एक जज्बाती अवाम है और एक दीनी अवाम है, रिलीजियस उनका वर्जन है, उस हवाले से जो है और उनके अंदर जो जज्बात पाए जाते हैं, गरमाइश है, वो बड़ी दीदनी है और उसके अगर आपको हम बताना चाहते हैं कि हमारे टेलीविज़न के ज़रिए आज पूरी कौम आपकी बात को सुन रही है. ये बात इन दुरुस्त है कि जनाब अली इन एहसासात दाश्तीन के एक इज्तमाही मीबूद व शुमा खिताब में फरमूदीद बा मरदुमान मीबूद वली बाज़ हम बेतवसत इन माइकी व बुलंदगू टेलीविज़न रियासत पाकिस्तान ममलकत पाकिस्तान من از طرف رهبر معظم انقلاب اسلامی و
ملت بزرگ ایران به مردم لاهور درود میفرستم. On behalf of Supreme Leader of the Islamic Republic of Iran, मैं पाकिस्तान के लोगों पर, लाहौर के लोगों पर जो है वो सलाम पेश करता हूँ. روحیه دین مداری، روحیه انقلابی، روحیه دشمن شناسی و دشمن ستیزی مردم لاهور و پاکستان ستودنی است. कह रहे हैं कि वाकईतन जिस तरह से एक जो इनके अंदर जो है वो अपने दुश्मन को पहचानना, दुश्मन को जानना, और जिस तरह से इनके अंदर एक इनकलाबी रूह है और एक ख़ास किस्म की इनके अंदर स्पिरिट पाई जाती है जो कि दीनी और इस तरह की सारे मिला के ये जो चीज़ें हैं इनको आगे बढ़ाती हैं माशाल्लाह. شخصیت جناب اقبال لاهوری برای همه ما احترام داره، چون ایشون شخصیت ضد استعماری داشت، شخصیت استقلال طلب بود، به مردم خودش و به دین خودش عشق می‌ورزید. अल्लामा इकबाल की शख्सियत हमारे लिए बहुत अहम है, चूँकि अल्लामा इकबाल की शख्सियत एक ऐसी है कि जो इस्तेमार के ख़िलाफ़ खड़ी हुई थी और जो बाकायदा तौर पर जो है वो इस्तेमार के ख़िलाफ़ खड़े होकर उसने हमें एक पैगाम पहुँचाया है बाकायदा कि किस तरह से हमने खड़े होना है, और ये बात बड़ी तायद के काबिल है. لذا نام اقبال همواره برای ما الهام بخش. نام او نام درخشانی است که درخشش او برای همه تاریخ خواهد بود، زیرا که او شخصیتی ماندگار، شعر او ماندگار، شخصیت و منش او ماندگاره، چون او برای خدا حرکت کرد، برای خدا سرود و برای خدا زیست و حتما شخصیت او میتونه برای عصرها و نسلها الهام بخش باشه. एक इल्हाम बख्श शख्सियत थी अल्लामा इकबाल जैसी बुज़ुर्ग बाला और बुलंदतर हस्ती जो है इल्हाम बख्श इस सेंस में कि वो वाकई जो इल्हाम उनके ऊपर होता था, जो वारदात कल्बी उन पे होती थी, वही वारदात कल्बी उन्होंने जो है वो अपने नोट्स के ज़रिए, अपनी तहरीरों और अपनी शायरी के ज़रिए अवाम तक पहुँचाए. और वाकई एक ऐसी शख्सियत थी जो खुदा के लिए जीती थी, खुदा के लिए अपनी उम्र गुजारती थी, और इस बात से उसने साबित भी किया कि मैं खुदा के लिए जीता हूँ, और वो बात अभी तक महसूस की जा सकती है. यही वजह है कि हम उनके बहुत ज़्यादा कायल हैं. با درود به همه مردم پاکستان، به ویژه مردم عزیز لاهور. और अहले पाकिस्तान पर ख़ास तौर पर सलामती और सलाम भेजता हूँ, और ख़ास तौर पर जो है वो खुसूसी तौर पर अहले आने लाहौर पर मैं अपना सलाम पेश करता हूँ. दिलهای ما همیشه کنار یکدیگره. हमारे दिल हमेशा एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे इंशाअल्लाह. पाकिस्तान दोस्ती जिंदाबाद. YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें. गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए. YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए. आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा.